अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज 19 जनवरी 2023 और सुबह का वक्त, जिस वक्त लोग अपने अपने कामों की तरफ दौड़ रहे होते हैं। ये इलाका मैंने आपको चंद दिन पहले भी अपनी एक व्लॉग वीडियो में शेयर किया था। आज मुझे एक एक्सपेरिमेंट हुआ कि मैं सिर्फ एक जनरल यहाँ यूरोप में जो लोग आबाद हैं उनके लिए एक बड़ी ही ज़बरदस्त किस्म की सहूलत हुकूमत की तरफ से दी गई है हर शख्स के लिए, कि वो साल में एक मरतबा बिल्कुल जनरल कंट्रोल, यानी अपनी सेहत का मुकम्मल कंट्रोल करवाने के लिए, जिसमें वो ब्लड लेते हैं और तकरीबन हर ऑर्गन का वो टेस्ट जो है वो करते हैं कि इसकी क्या पोजीशन है, ये कितना काम कर रहा है, जिसको पता नहीं मेडिकल इस्तिलाह में क्या कहते हैं, लेकिन मुकम्मल कंट्रोल। और उसके लिए मैं डॉक्टर के पास पिछले 2-3 दफ़ा ट्राई की, तो मेरा जो कार्ड था, जो मेडिकल कार्ड होता है, जो इंश्योर कार्ड, तो वो मुझे उसने बताया कि जी आपका कार्ड जो है वो काम नहीं कर रहा। मैं फिर वापस चला जाता था क्योंकि इतना दूर नहीं था घर के। मैंने फिर वो उस इंश्योरेंस वालों को फ़ोन किया। उन्होंने कहा जी आपकी तस्वीर जो है वो इतने साल पुरानी हो चुकी है कार्ड के ऊपर पुराने पे, तो हमने उसको ब्लॉक किया हुआ है, नई तस्वीर। अब 10 साल पहले अगर हम देखें तो नई तस्वीर जाएं जी, पहले जाके तस्वीर बनवाएं और वो वाली तस्वीर जो है फिर वो देने जाएं या बाई पोस्ट भेजें। अब जिस दौर में हम गुजर रहे हैं, उन्होंने कहा जी अपनी तस्वीर हैंडी के ज़रिए अपलोड कर दें, ये हमारा वेबसाइट है। मैंने उसके ऊपर अपलोड कर दी। चंद दिन इंतज़ार करने के बाद वो कार्ड जो है नया मुझे भिजवा दिया गया। तो मैंने सोचा चले आज चलते हैं, जाके वो कार्ड लेके तो अपना करवा लेते हैं टेस्ट। ये हमारा एक वो दवाइयों वाली दुकान है। ये अब मैं बताता हूँ कि यहाँ मुझे क्यों आना पड़ा। देख सकते हैं आप आंध्रस्वेक ले जी, ये मुझे क्यों आना पड़ा। मैं डॉक्टर के जो दफ्तर में या डॉक्टर की गया था, क्या उसको कहते हैं हम, क्लिनिक में। उसने कहा जी आप जाएं, पहले ये वाला जो है ना स्पेशल वो मास्क लेके आएं। नॉर्मल मास्क जो होता है किसी और कपड़े का, या वो हम एक्सेप्ट नहीं करते। जाएं इस दुकान पे, इसको ऑप्टिक हम इसको जर्मन ज़बान में कहते हैं, और पाकिस्तान में आपको पता है वो जहाँ दवाइयाँ मिलती हैं। तो ये स्पेशल है, ये आम नहीं है, ये मेडिकल हिसाब से बना। मैं अब वहाँ मुझे थोड़ी हैरानगी भी हुई कि उसने मैं तीसरी दफ़ा आया हूँ और पहले वो कार्ड नहीं चल रहा था, फिर दूसरी दफ़ा कोई और वजह बनी, तो आज उसने कहा जी जाएँ। फिर थोड़ा गर्मा गर्मी भी हुई। मैंने कहा इसका क्या फ़ायदा है, एवं लोग जो हैं वो पागल बनाया हुआ है आपने लोगों को ना। उसने कहा जी ये ला है यहाँ का। अब मेरे दिल में ख्याल है कि अगर यही हमारे मुल्कों में होता, पाकिस्तान होता या कोई एशियन मुल्क होता, तो वहाँ गए होते तो उसने कहना था चले ठीक है कोई बात नहीं, आज अपने नेक्स्ट टाइम ले आए। या ये है कि वो वाकफियत या कोई और, लेकिन यहाँ कोई ऐसा चक्कर नहीं। ये बाकी जो मरीज़ आते हैं वहाँ इंतज़ार करते हैं बैठ के, उनकी सेहत, उनके लिए आजकल फ्लू काफ़ी फैला हुआ है, खांसी नज़र। बेशक कोरोना हो ना हो, लेकिन इस कोरोना के बाद ये एक फ़ायदा हो गया है कि जितने इस तरह डॉक्टर के दफ्तर में जिसने भी जाना है उसने ये बैठना है, वहाँ वेट करना है, तो ये पहन के वेट करना है। हाँ, मेडिकल से ये ब्लड का मैं बात कर रहा था। अभी मैं दोबारा वहाँ पहुँच गया हूँ। मेरी नज़र इस साइड में पड़ी है कि ये बिल्डिंग के अगर बाहर देखें इतना खूबसूरत रंग हुआ है, लेकिन हर खिड़की के बाहर ऊपर कुछ काला काला सा लग रहा है।
یہ یہاں جو لوگ ہیں ان کا کچن ہے، اور کچن میں سے جب وہ کیا استعمال کرتے ہیں، کچھ بھی پکاتے ہیں، تو اس کا جو دھواں ہے اس نے یہ دیکھیں بلڈنگ کی کیا حالت کی ہوئی ہے۔ چلتے ہیں پہلے اندر، پھر باقی کی بات آگے سے۔ لیں جی دوستو، ڈاکٹر کے پاس پروسیس مکمل۔ اب اس نے جو بھی آپ نے بتایا کہ یہ کروانا چاہتے ہیں، انہوں نے کہا جی قانون بہت چینج ہو گئے ہیں، 3 سال سے پہلے آپ بلڈ ٹیسٹ نارمل نہیں چیک کروا سکتے اگر آپ مکمل صحت مند ہیں۔ اگر آپ کو کوئی کرونیش کرنکھائٹ یعنی کوئی ایسی بیماری جو پکی ہے پھر آپ کروا سکتے ہیں، ادروائز باقی جو آپ نے کروانا ہے اپنی وش پہ وہ۔ بہرحال یہ تو نظام ہے یہاں جرمنی کا میڈیکل کا، جو لوگ یہاں بستے ہیں اب دن بدن ان کے اوپر کچھ پابندیاں جو ہیں وہ لگتی جا رہی ہیں۔ پہلے یہاں بہت ہی سمپل اور سادہ ہوتا تھا کام، تو اب انہوں نے یہ شروع کر دیا ہے کہ بس جو مریض کوئی ہے کسی چیز کا مستقل تو اس کے لیے وہ الاؤڈ ہے، لیکن عام خواہش پہ جا کے آپ جو صحت مند مریض ہے وہ 3 سال میں بقول اس کے ڈاکٹر کے، کیونکہ بعض اوقات بعض ڈاکٹر ایسے ہوتے ہیں کہ جن کا جو انشورنس کمپنی کے ساتھ کوئی اتنا اسٹریٹ فارورڈ نہیں سسٹم چل رہا ہوتا، یا ان کے جو مریض ہوتے ہیں ان سے سیٹسفائیڈ نہیں ہوتے۔ بہرحال یہ دیکھیں دھوپ کے مناظر، ساتھ ساتھ میں آپ کو چند دلچسپ سی خبریں بھی بتا دوں جو آج نظر سے گزری انتظار کرتے کرتے۔ ایک تو وہ کوئی حیدرآباد ریاست جو انڈیا میں جو آزادی سے پہلے تھی، اس کے جو نظام وہاں جو حکمران تھے ان کی وہ پڑھ کے حیرانگی ہوئی کہ 2,500 کروڑ جو جائیداد اس وقت 1835 میں غالباً کے کب کی 1935 کی بات ہے جو ان کے ملی، وہ دنیا کے امیر ترین شخص یعنی دنیا کا سب سے زیادہ مالدار شخص، کیونکہ اس کے باپ نے اس کی شادی 30 سال میں کی، اور جوانی میں اپنے وہ جو اس وقت وہاں کا جو ریاست کا جو بادشاہ کہیں غالباً جو نظام اس وقت انڈیا کی ہر ریاست کا ایک نظام ہوتا تھا، کسی ایک اپنے بیٹوں کو چھوڑ کے اپنے بھتیجے کے نام کی، اور اس بھتیجے نے وہ ایسا نکما نکلا، اس نے یہ ابھی اس کی وفات ہوئی کل پرسوں، پوری کی پوری جو جائیداد اس کے نام ہوئی، اور امیر ترین دنیا کے شخص عیاشی میں جوانی میں ضائع کی، اور مرتے وقت 2 کمرے تھے اس کے پاس صرف۔ انسان جو بھی مالدار ہوتا ہے جب اس کو مال مل جاتا ہے تو وہ سست ہو جاتا ہے اگر وہ صحیح طریقے سے استعمال نہ کرے۔ بہت سارے دنیا میں ایسے لوگ ہیں جنہوں نے لاٹری جیتی اور وہ بعد میں کنگال ہو گئے،